वहशत जुनून किस्त नंबर 5। कुछ पौधे ज़मीन पर लगे हुए थे जबकि कुछ बड़े बड़े गमलों में, और सफाई इस हद तक की गई थी कि कोई सूखा पत्ता ढूंढने से भी नहीं मिल रहा था। मैम, यहाँ की सफाई सर खुद करते हैं। इस तरफ मुलाजमों का आना जाना भी सर ने सख्ती से मना कर रखा है। सर को हरगिज पसंद नहीं कि इस तरह किसी का आना जाना हो। सर ने अलग अलग मुल्कों से अलग अलग पौधे मंगवाए हुए हैं। यहाँ एक पौधा तो इतना खूबसूरत है कि इंतहा नहीं, लेकिन अगर उसे छू लिया जाए तो वो मर जाता है और फिर जिंदगी में कभी भी नहीं खिलता। वो पूरी तरह सूख जाता है। हम बहुत दूर से उसे देखते हैं। मेरा तो तकरीबन यहाँ 3 दफ़ा ही आना हुआ है। मैं आज ही 4थी दफ़ा यहाँ पर आई हूँ। हमेशा बाहर से ही चली जाती थी, लेकिन दूसरे मुलाजमों से अक्सर इस नायाब पौधे के बारे में सर की जुनूनियत का सुना है। वो इतने दीवाने हैं इस जगह के कि क्या बताऊं। अक्सर यहाँ अकेले बैठते हैं और रूही मैडम को यहाँ आने के लिए मना भी करते हैं, लेकिन ये किसी की नहीं सुनती और यहाँ आ जाती है। शुक्र है खुदा का, अब तक उसकी नज़र इस पौधे पर नहीं पड़ी। पता नहीं सर कितने में वो ले आए थे, लेकिन इंफॉर्मेशन के मुताबिक हमें पता चला है कि वो पौधा सर ने एक मीटिंग के बदले में लिया था। कोई आदमी था जो सर से मुलाकात करना चाहता था और उस मुलाकात के बदले वो सर को कुछ भी देने को तैयार था, लेकिन सर ने कुछ भी लेने के बजाय उससे वो पौधा लेने की शर्त रखी थी। और वो आदमी इतना ज़्यादा परेशान हो गया कि इस बात का जवाब उसने 3 माह के बाद दिया था। 3 माह के बाद उसने अपने आप को ये पौधा लेने के लिए तैयार किया था। जहाँ तक मुझे पता है, इस नस्ल के सिर्फ 6 ही पौधे इस दुनिया में हैं, जिसमें से एक पौधा सर के पास है और सर उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। मिस सानिया, वो वाला पौधा कौन सा है? वो हैरानी से सुन रही थी जब उसे रूही की आवाज़ सुनाई दी। उसके सीरियस अंदाज ने उन दोनों को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया था। वो उसे कभी भी ना बताती कि वो पौधा कौन सा है, क्योंकि रूही को ये बात हरगिज पसंद ना थी कि उसका बाप उससे बढ़कर किसी और से मोहब्बत करे। ये मोहब्बत लफ्ज़ उसे सिर्फ अपने नाम के साथ पसंद था और इस बात का उन सबको अंदाज़ा था। मुझे बिल्कुल नहीं पता रूही मैम कि वो पौधा कौन सा है। अगर पता होता तो आपको ज़रूर बताती, सानिया ने उसे देखते हुए कहा था। उसके अंदाज से झूठ को वो साफ पकड़ चुकी थी। चलो रूही बेटा, वापस चलते हैं, वो रूही का हाथ थामते हुए बोली थी। उसका कोई इरादा न था कि यहाँ रहने का। असल में उसे डर भी लग रहा था कि कहीं वो इस पौधे के आसपास से गुजर ही न जाए। वो हरगिज किसी का नुकसान नहीं करना चाहती थी और वो पौधा उस आदमी के लिए कितना खास था, इस बात का उसे एहसास हो चुका था। अरे, आपने तो अभी फ्लावर देखे ही नहीं। इधर आइए, ये वाला फ्लावर देखें, रेड कलर का। वो एक पर्पल कलर का फ्लावर उसे दिखाते हुए उसे रेड कह रही थी। ये रेड नहीं, पर्पल कलर का रोज है, मिस सानिया ने बीच में बोलते हुए कहा तो रूही ने उसे घूर कर देखा था। सॉरी मैडम, रेड कलर का ही है। आई एम सॉरी, मुझे गलतफहमी हो गई थी। उसके घूरने पर मिस सानिया फौरन पीछे हटी थी। नहीं तानिया, ये रेड नहीं पर्पल है और आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। रूही बेटा इधर आओ, ये वाला कलर रेड है। उसने रूही का हाथ थामकर उसे एक रेड रोज के करीब ला खड़ा किया था। अगर आपको गलत चीज दुरुस्त करना आता है तो बुरा नहीं समझते, बल्कि उस चीज को नोट करते हैं और अगली दफा खुद कुछ गलत कहने से रोकते हैं। जब आप स्कूल में जाओगे ना, तो वहाँ बहुत सारे बच्चे होंगे और जब टीचर आपसे पूछेंगी कि पर्पल कलर कौन सा है और रेड कलर कौन सा है, तब आपको सही बताना पड़ेगा, वरना कोई दूसरा बच्चा अगर सही बता देगा तो आपसे जीत जाएगा और सबके सब उसको विनर बोलेंगे। और फिर टीचर कहेंगे कि रूही को तो कुछ आता ही नहीं, तो रूही सैड हो जाएगी। इसलिए हम रूही को अभी से सब ठीक ठीक बताएंगे। ओके, अब रूही बताएगी कि पर्पल कलर कौन सा है और रेड कलर कौन सा है। उसने बहुत मोहब्बत से उसे समझाते हुए अपने घेरे में ले रखा था, जबकि उसकी बात को समझते हुए रूही ने अब ठीक कलर की पहचान करके बताई थी। ये हुई ना मेरी शहजादी वाली बात। अचानक ही किसी ने रूही को उसके गोद से उठा लिया था। आवाज वो पहचानते हुए अपना दुपट्टा दुरुस्त करके उठ खड़ी हुई थी। पता नहीं वो कब से यहाँ खड़ा उन्हें सुन रहा था। यस बाबा जानी, रूही को सब कुछ पता है, वो खुश होते हुए बोल रही थी, जबकि वो मुस्कुराते हुए उससे बातों में मसरूफ हो गया और वो मिस सानिया के साथ वापस घर की तरफ आ गई थी।
کمرے کے اندر آنے کے بعد وہ کنفیوز ہو گئی تھی. سامنے چڑھنے والی سیڑھیوں پر بہت سارے کمرے بالکل ایک جیسے نظر آ رہے تھے. اسے کون سا کمرہ رہنے کے لیے دیا گیا تھا یہ چیز وہ بھول چکی تھی، کیونکہ یہاں سارے کمرے ایک ہی جیسے تھے. میڈم، اگر آپ آرام کرنا چاہیں تو تھوڑی دیر جا کر آرام کر لیں، کیونکہ بڑی میڈم تو آرام کرنے اپنے کمرے میں جا چکی ہیں. آپ کو آپ کا کمرہ تو یاد ہی ہوگا. آپ اوپر کمرے میں جائیں، میں آپ لوگوں کے لیے شام کے ڈنر کی تیاری کرتی ہوں. مس تانیہ مسکرا کر کہتی پیچھے ہٹ گئی تھی، جبکہ اس نے ایک نظر ان سب کمروں کی طرف دوڑائی. سامنے نظر آنے والے 8 سے 10 کمرے ہی اسے بری طرح الجھا چکے تھے. اس کا ارادہ تو امی کے ساتھ انہی کے کمرے میں رہنے کا تھا، لیکن ملازمہ نے اس کا سامان دوسرے کمرے میں سیٹ کروا دیا تھا، اور اب یہ کہہ کہ وہ دونوں ایک ہی کمرے میں رہنا چاہتی ہیں، اسے کسی امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتی تھی. وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں چڑھتی اوپر آ گئی، لیکن ابھی تک اسے الجھن میں تھی کہ وہ کون سے کمرے میں جائے. اس کے حساب سے سیڑھیوں سے اوپر آنے کے بعد تیسرا کمرہ اس کا تھا. وہ اسے یہاں آنے کے بعد میں ثانیہ نے بتایا تھا، لیکن ابھی تک وہ اس کمرے میں ایک دفعہ بھی نہیں گئی تھی. اب تو وہ امی جان والے کمرے میں تھی اور وہیں سے فریش ہو کر نیچے کھانے کے لیے گئی تھی. اس کے پیچھے ہی اس کا سامان دوسرے کمرے میں شفٹ کیا گیا تھا، اس لیے وہ کافی نروس تھی کہ کہیں وہ غلط کمرے میں نہ چلی جائے. اس نے اوپر جا کر تیسرا کمرہ ہی کھولا تھا. اس سے پہلے وہ کمرے میں آئی نہیں تھی، لیکن اسے یقین تھا کہ یہی وہ کمرہ ہوگا. ملازمہ کی ہدایت کے مطابق اسے تیسرا کمرہ یہی لگ رہا تھا. آہستہ سے کمرے کھول کر اندر داخل ہوگی. وہ کمرے کو دیکھ کر حیران ہوئی تھی. یہ کمرہ دوسرے کمرے سے بہت الگ تھا، بلکہ زمین آسمان کا فرق کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. یہاں انتہائی قیمتی چیزوں سے سجاوٹ کی گئی تھی اور دیکھنے میں وہ کسی مرد کا کمرہ محسوس ہو رہا تھا. دیوار کے پینٹ سے لے کر بیڈ شیٹ تک بہت ہلکے رنگ کی تھی. سامنے وال پر لگی پینٹنگ بھی جنگلی جانوروں کی تھی. اس وقت بھی وہ الجھن کا شکار تھی، لیکن اتنے لمبے سفر کے بعد وہ اتنی تھک چکی تھی. اس کمرے کی خوبصورتی کو بعد میں دیکھنے کا ارادہ کرتی فی الحال سونے کے لیے بیڈ کے پاس آئی تھی. اس وقت نیند سے اسے آنکھیں بجھل ہوتی جا رہی تھی. وہ شاید مزید نہیں جاگ پا رہی تھی. خود پر کمبل ڈالتے ہوئے وہ بیڈ پر لیٹی تو کچھ بھی دیر میں اسے نیند نے آ گھیرا تھا. شام کے 4:30 بج رہے تھے. وہ اس وقت ہرگز نیند نہیں لینا چاہتی تھی، لیکن پھر بھی تھکاوٹ نے اسے پوری طرح لپیٹ میں لے لیا تھا. اس نے سوچا تھا کہ وہ 7 کو فون کرے گی، لیکن اس کا فون امی والے کمرے میں ہی پڑا تھا، اسی لیے وہ ان کے کمرے میں جا کر انہیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی تھی، جبکہ تھکاوٹ سے اس کا اپنا بھی برا حال تھا. وہ بعد میں بھی ساتھ سے رابطہ کرنے کا سوچتی آنکھیں بند کر چکی تھی. اس کے ذہن میں اس طرف پوری طرح سے سعد ہی سوار تھا. وہ اس سے بات کرنا چاہتی تھی. کیسا عجیب انسان تھا یہ، اس کے ساتھ اتنا خوبصورت رشتہ جوڑ کر اس سے بالکل انجان ہو گیا تھا. پتہ نہیں کون سی مصیبت اس پر ٹوٹ پڑی تھی جو وہ اپنی ماں اور بیوی کو خود سے اتنا دور کر چکا تھا. وہ جانتی تھی کہ اس کی زندگی میں مشکلات ہوں گی، لیکن شادی کے اولین دن اس طرح سے گزریں گے یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا. وہ انہی سوچوں میں گم نہ جانے کب نیند کی وادی میں اتر گئی. السلام علیکم لالا، کیسے ہیں آپ؟ فون کیا، سب خیریت تو ہے نا؟ معاف کیجیے گا، میں دن میں آپ کا فون اٹھا نہیں سکتا، وہ میں کام میں بزی تھا. وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. ساتھ تم سناؤ کیسے ہو اور کیا پریشانی ہے تمہیں؟ چاچی جان کہہ رہی تھی کہ تمہیں کوئی مسئلہ ہو گیا ہے. اگر کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتاؤ، میں تمہارا ہر مسئلہ حل کرنے میں پوری مدد کروں گا. تم اس معاملے میں مجھ پر یقین تو کر سکتے ہو. وہ دن میں بھی ساتھ کو فون کرتا رہا تھا، لیکن اس نے فون نہیں اٹھایا، اور اب رات میں اس نے خود فون کر لیا تھا. کوئی پریشانی نہیں ہے لالا، الحمدللہ سب کچھ ٹھیک ہے. میں کام کے سلسلے میں ذرا لندن آیا ہوا ہوں، انشاءاللہ میری واپسی ہو جائے گی 1-1.5 مہینے میں. تب تک ہیر اور امی آپ کے ساتھ ہی رہیں گی. میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ امی اور ہیر کو اکیلے چھوڑ کر کیسے جاؤں. پھر مجھے خیال آیا کہ آپ سے زیادہ میں کسی اور پر بھروسہ تو کر ہی نہیں سکتا، اس لیے میں نے ان لوگوں کو آپ کے پاس بھجوا دیا. ریئلی سوری لالا، میں آپ سے مل کر بھی نہیں آ سکا. پلیز ان کی ذمہ داری آپ کے سر ہے، ان کا خیال رکھیے گا. میں بہت جلدی واپس آ جاؤں گا.
बस कुछ दिनों की बात है। नहीं, तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं उनका ख्याल रखूंगा। तुमने मुझे अपने सिलसिले के बारे में नहीं बताया। देखो, अगर अब भी कुछ है तो मुझे बता दो, मैं तुम्हारा हर मसला हल कर दूंगा। तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। वो उसे अपने साथ का यकीन दिला रहा था। नहीं लाला, ऐसी कोई बात नहीं है, आप बस ऐसे ही परेशान हो रहे हैं। मैं तो बस इसलिए परेशान था कि जाने से पहले आपसे मुलाकात नहीं हो सकी। वो शायद उसे कुछ भी बताना नहीं चाहता था। कोई बात नहीं, जब तुम आओगे तो मुलाकात हो जाएगी, लेकिन अगर कोई परेशानी है तो प्लीज मुझे बताओ। वो अब भी जोर दे रहा था। साथ को यकीन हो चुका था कि वो अब उस पर शक कर रहा है। उससे ये भी ठीक से अंदाजा था कि अम्मी ने वहां पर क्या बताया है, इसलिए वो फिलहाल इस मामले पर कुछ भी नहीं कहना चाहता था। लेकिन मसला था कि उसको मुसीबत किसी के साथ शेयर भी तो करनी थी। वो चाह कर भी किसी को उसके बारे में कुछ बता नहीं पा रहा था। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी है, तुम मत बताओ। और एक बात याद रखना, चाहे कोई भी मसला क्यों ना हो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। तुम मुझसे कुछ भी शेयर कर सकते हो। जी लाला, आपको बहुत शुक्रगुजार हूँ। आप हमेशा से मेरी बहुत मदद करते आए हैं। अगर कुछ भी हुआ तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगा, उसने फ़ोन बंद करते हुए कहा, जबकि वो फ़ोन जेब में डालते हुए आगे पीछे देखने लगा था। वो रूही को ढूंढता हुआ यहाँ आया था, जो उसके साथ छुपन छुपाई खेल रही थी, और वो ये भी जानता था कि इस वक्त ये भूल चुकी है कि उसके साथ खेल रही है, बल्कि ज़रूर अपने ही किसी खेल में मसरूफ़ हो गई होगी। वो उसे तलाश करते हुए किचन की तरफ आया, जहाँ मिस्तानिया उसके लिए खाना बना रही थी। यकीनन उसने फिर से कोई फरमाइश कर दी होगी। वो खाने पीने में बहुत सुस्त थी, जिसकी वजह से अक्सर वो बहुत स्मार्टली काम लेता था। वो उसकी पसंद की चीज़ों में हेल्दी चीज़ें मिलाकर उसके लिए एक अलग सी डिश तैयार करवाता, जिसे खाने में वो सुस्ती से काम ना ले, और ये तरीका उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी साबित हो रहा था। रूही, मैं आपको ढूंढ ढूंढ कर थक गया और आप यहाँ हैं। ये तो चीटिंग हो गई मेरे साथ। ऐसा कौन करता है अपने बाबा जानी के साथ? वो उसके साथ बैठकर पूछने लगा, जबकि मिस तानिया मुस्कुराते हुए अपने काम करने लगी थी, क्योंकि जानती थी कि यहाँ बेटी शेर है तो बाप सवा शेर है। वो भी उसे तलाश नहीं कर रहा था, बल्कि अपने कामों में मगन था। ओह यस बाबा जानी, मैं तो भूल गई, अब हम सुबह खेलेंगे। ये कोई टाइम है खेलने का? पर रूही के सारे काम अपने टाइम पर करती है, वो उसे समझा रही थी, जबकि वो सिर्फ हिलाते हुए उसकी बात को समझने वाले अंदाज में उसके मुंह में नमक बनाकर डालने लगा। उसकी कुल कायनात उसकी बेटी ही थी, जिसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार था। खाना खाने के बाद वो उसे उठाकर अपने कमरे में सोने के लिए जाने लगा था। वो सारा दिन बेशक नौकरों के साथ रहती, लेकिन वो उसे अपने साथ ही सुलाता था। उसका बस नहीं चलता था कि वो हर लम्हा हर घड़ी उसे अपने पास रखे। उसकी रूटीन बहुत ज़्यादा टफ थी, जिसमें उसने अपनी बेटी के लिए वक्त निकालना भी उसके लिए अक्सर बहुत मुश्किल हो जाता था। लेकिन फिर भी वो कैसे भी उसके लिए वक्त निकालता, रात के वक्त ही सही। बाबा जानी, कल संभा वाली कहानी आप आगे सुनाई थी, वो उसके कंधे से लगी उसे याद करवा रही थी। नहीं जानू, संभा वाली पूरी हो गई थी। हम परिस्तान वाली कहानी पढ़ रहे थे, उसने याद करते हुए कहा था, जबकि रूही ने सोचने के बाद फिर पूरा एक्टिंग की थी और फिर उसके कंधे से चिपक गई। इसके लिए इतना ही काफ़ी था कि उसे कहानी सुनने को मिल रही थी। वैसे भी वो जो भी सुनाता था वो उसे 2-3 दिन में भूल ही जाती थी। कमरे का दरवाज़ा खोलते हुए उसने लाइट ऑन करके दरवाज़ा बंद किया। जब उसे अपनी बेटी की खिलखिलाहट की आवाज़ सुनाई दी, उसने हैरत से उसे देखा था, जिसके कंधे के साथ लगे बेड की तरफ देखते हुए हंसती जा रही थी। उसने मुस्कुराते हुए उसके नजरों का ताक्कुब में देखा तो वहां सामने बेड पर हीर को सोते हुए पाया। उसे हैरत का झटका लगा था। उसके कमरे में क्या कर रही थी? यकीनन वो गलती से यहाँ आ गई थी। बाबा जानी, हम कहाँ पर सोएंगे? वो बेड की तरफ देखते हुए उससे पूछने लगी थी। हम पीछे सो जाते हैं, इधर जगह है, उसने खुद ही हल निकाला, जबकि वो बिना बेड की दूसरी तरफ निगाह उठाए कमरे का दरवाजा खोलता बाहर निकल आया। ये इसके कमरे में क्या कर रही थी, जबकि उसके लिए एक अलग कमरा तैयार करवाया गया था। वो तो ये सोचकर बिल्कुल रिलैक्स हो चुका था कि उसके मेहमान अपने अपने कमरे में आराम कर रहे हैं, और उसने मिस मैरी को कहा था कि जैसे ही उसके मेहमान जागे वो उनका खास ख्याल रखे।
لیکن یہ تو اس کے کمرے میں ہی آ گئی تھی، یقیناً وہ غلطی سے یہاں آئی تھی، لیکن یہ اس کے لیے بہت زیادہ مسئلہ بن سکتا تھا۔ اس طرح کسی لڑکی کا اس کے کمرے میں آنا غلط تھا، بلکہ بہت غلط تھا۔ وہ یہی سوچتے ہوئے سیڑھیاں طے کرتا نیچے کی طرف جانے لگا جب سامنے سے آتی مس تانیہ سے مخاطب ہوا۔ آپ نے مہمان کو ٹھیک سے بتایا نہیں تھا کہ اس کا کمرہ کون سا ہے؟ وہ یہاں میرے کمرے میں آرام کر رہی ہیں، اس نے کافی سخت لہجے میں اس سے کہا تھا۔ نو سر، میں نے ٹھیک سے انہیں بتایا تھا، شاید انہیں سمجھنے میں غلط فہمی ہو گئی۔ میں ابھی انہیں جگہ دیتی ہوں۔ اس کی سختی سے کہنے پر وہ کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ جانی، وہاں پر تو اتنی ساری جگہ تھی، ہم پیچھے سو سکتے تھے۔ آپ تو کہتے ہیں کہ کسی کی نیند سے نہیں جگانا چاہیے، وہ اپنے باپ کو منہ پھلائے گھورتے ہوئے کہنے لگی تھی، جبکہ وہ اس کا ماتھا چومتا اس سے لیے گرل کے پاس آ چکا تھا جب اچانک مس تانیہ کے ساتھ وہ آدھی سوئی آدھی جاگی کیفیت میں باہر نکلی۔ آئی ایم سوری مسٹر ایام، مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ آپ کا کمرہ ہے، میں بہت معذرت خواہ ہوں، مجھے ٹھیک سے پوچھ لینا چاہیے تھا پہلے، میں غلطی سے آپ کے کمرے میں چلی گئی، میری وجہ سے آپ کو انتظار کرنے کی زحمت اٹھانی پڑی، اس کے لیے میں بہت زیادہ معذرت کرتی ہوں۔ وہ نیند سے بوجھل ہوتی آنکھوں اور لہجے سے اس سے مخاطب تھی، جبکہ وہ بنا اس کی طرف دیکھے صرف ہاں میں سر ہلایا وہاں سے اپنے کمرے کی طرف پلٹ گیا۔ میم، آپ کی غلطی نہیں ہے، شاید مجھے ہی سمجھانے میں غلطی ہو گئی، آپ کا کمرہ یہ ہے، سر کے کمرے کے بالکل ساتھ، مجھے آپ کو اپنے ساتھ یہاں لے کر آنا چاہیے تھا، میں وہاں نیچے مصروف ہو گئی تھی اپنے کام میں نے بہت ہی غیر ذمہ داری سے کام لیا ہے۔ سر بھی اس بات پر ناراض ہو رہے تھے، میری وجہ سے آپ کی نیند بھی خراب ہوئی، میں بہت معذرت خواہ ہوں، آپ کی نیند خراب ہوئی، آئندہ ایسی غلطی نہیں ہوگی، میم پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا۔ وہ کافی شرمندہ لگ رہی تھی، جبکہ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی مسکرا دی۔ کوئی بات نہیں، آپ اتنی شرمندہ مت ہو پلیز، ہو جاتا ہے کبھی کبھار، اب اتنا بڑا گھر ہے تو انسان کنفیوز تو ہو ہی جاتا ہے، بلکہ مجھے تو حیرانی ہے کہ آپ اتنے سارے کمروں کو یاد کیسے رکھ لیتے ہیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے اس کی شرمندگی کو ختم کرنا چاہا تھا۔ اصل میں بات یہ ہے کہ سر کو اور کہیں بھی نیند نہیں آتی، وہ پورے گھر میں صرف اسی کمرے میں ہی سوتے ہیں۔ جب اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، یقین مانے سیڑھیاں چڑھنا بھی اس کے لیے مشکل ہو گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی سر نے اپنا کمرہ نہیں چھوڑا، وہ جیسے تیسے بھی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر ہی آ کر سوتے تھے اور کہیں سو ہی نہیں پاتے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو میں آپ کو کبھی بھی نہیں جگاتی۔ وہ اب بھی کافی شرمندہ لگ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں مس تانیہ، آپ نے بہت اچھا کیا جو مجھے جگا دیا، ورنہ میری وجہ سے بیکار میں ان کی نیند خراب ہوتی۔ اب آپ بس مجھے میرا کمرہ دکھا دیجئے۔ وہ اس کی شرمندگی کم کرتے ہوئے ذرا سا مسکرائی تھی۔ تھینک یو سو مچ میم، آیا آپ کو آپ کا کمرہ یہاں ہے؟ وہ اسے کمرے کے اندر لے آئی تھی۔ وہ مس تانیہ، جلد بازی میں اٹھتے ہوئے، مجھے یاد ہی نہیں رہا، وہاں کے روم میں میری کچھ چیزیں بیڈ پر رکھی ہوئی تھی، وہ مجھے اٹھانی تھی، لیکن نیند میں ہونے کی وجہ سے دھیان نہیں گیا۔ وہ پریشانی سے کہنے لگی تھی، اوکے میم، آپ پلیز پریشان مت ہو، جیسے ہی سر کل کمرے سے نکلیں گے میں آپ کی چیزیں لا کر آپ کے حوالے کر دوں گی۔ کیا کچھ تھا پلیز مجھے تفصیل سے بتا دیجئے تاکہ میں سب کچھ لے آؤں۔ جی بس زیادہ کچھ نہیں تھا، بس ایک گھڑی ہے میری، تسبیح اور میری ایک نوز پن تھی، اصل میں وہ مجھے چبھ رہی تھی اس لیے میں نے اتار دی تھی، باقی کچھ ملے یا نہ ملے لیکن وہ نوز پن لازمی مل جانی چاہیے کیونکہ وہ میری شادی کی۔ جی میں سمجھ گئی، وہ یقیناً آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو تحفے میں دی ہوگی، میں سمجھ چکی ہوں وہ آپ کے لیے کتنی خاص ہو سکتی ہے، آپ فکر نہ کریں، میں صبح ہوتے ہی آپ کی چیزیں وہاں لے آؤں گی۔ وہ خود سے ہی انداز کرتے ہوئے کہنے لگی، حالانکہ وہ نوز پن اس کی ساس نے پہنائی تھی، لیکن اسے جو بھی اندازہ لگایا وہ بھی اس کی طرف سے ٹھیک ٹھاک ہی تھا، بس شوہر نے نہیں، ساس نے ہی دی تھی، لیکن سسرال کی طرف سے یہ اس کا پہلا تحفہ تھا جس سے وہ گم نہیں کر سکتی تھی۔ شادی سے فقط 2 دن پہلے ہی اس نے اپنی ناک چھدوائی تھی، کیونکہ یہ اس کی ساس کا حکم تھا کہ اس کے خاندان کی ہر لڑکی ناک میں بالی لازمی پہنتی ہے، کیونکہ یہ شادی شدہ لڑکی کی نشانی ہوتی ہے، تو ایسے میں اس کے لیے بے حد ضروری ہو گیا تھا۔ اور پھر نکاح کے بعد فوراً ہی اس کی ساس نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کی ناک میں پہنا دی تھی، جو اس کی شادی شدہ ہونے کی نشانی تھی۔ اس کے بعد اس نے اتاری بھی نہیں تھی، لیکن وہ اکثر اسے چپتی تھی، کیونکہ ابھی تک اس کی ناک کو شاید اس کی عادت نہیں ہوئی تھی، تو اکثر سونے سے پہلے اسے اتار کر رکھ لیتی تھی
और जाग कर दोबारा पहन भी लेती थी। वो बस ये सोच ही रही थी कि उसकी सास उसे नोजपिन के बगैर न देख लें। शायद वो उससे कुछ भी ना कहें, लेकिन उसको बुरा तो जरूर लग सकता है, और वो किसी का दिल नहीं दुखाना चाहती थी। क्या ढूंढ रही है मिस तानिया? क्या कुछ गिर गया है? वो फ्रेश होकर बाहर निकला तो मिस तानिया को बेड में कुछ तलाश करते हुए पाया। शायद उसकी कोई चीज गुम गई थी। सर, वो दरअसल मैम हीर ने यहाँ पर अपना कुछ कीमती सामान रखा था। वो रात को उठा नहीं पाई यहाँ से। उसको तलाश करने की कोशिश कर रही हूँ। बाकी चीजें तो मिल चुकी हैं, लेकिन उनकी नोजपिन नहीं मिल रही। उस नोजपिन के लिए वो काफी परेशान हो रही थी। उन्होंने बताया था कि उनके लिए बहुत खास है। शादी के बाद ही उनका पहला तोहफा था उनकी शौहर की तरफ से, और वो कहीं भी नहीं मिल रहा। वो परेशानी से उसे देखते हुए बताने लगी, क्या उन्होंने यहाँ उतार कर रखा था? वो उसे देखते हुए पूछने लगा। जी सर, तानिया ने सिर्फ हाँ में सर हिलाया था। ठीक है, आप ठीक से तलाश करें, यहीं कहीं होगा। अगर यहाँ रखा है तो यहीं होना चाहिए। वो आईने के सामने खड़ा अपने बाल सुखा रहा था, जबकि बेड पर उसकी बेटी गहरी नींद सोई हुई थी और तानिया अपने काम में मसरूफ थी। सर, यहाँ तो नहीं मिल रही, पता नहीं कहीं गुम हो गई शायद। अब मैं उन्हें क्या कहूँगी? मैंने तो उन्हें कहा था कि मैं उन्हें ढूंढ कर दूंगी। वो तो बहुत परेशान हो जाएंगे। और बहुत परेशानी से उसे देखते हुए बता रही थी, मिस तानिया आप परेशान मत हो, इंशाल्लाह मिल जाएगी। आप ठीक से उस जगह की सफाई करें। वो अपने बेटी के करीब आता हुआ उसका सोया हुआ वजूद अपनी बाहों में उठाता कमरे से निकल गया था, जबकि तानिया उस जगह को ठीक साफ करते हुए उसकी चीजें ढूंढने लगी। लेकिन उस नोजपिन को ना मिलना था और ना मिली थी। तानिया ने कोई जगह ना छोड़ी, लेकिन पता नहीं वो कहाँ गायब हुई थी। मैम, आई एम रियली सॉरी। मैंने हर जगह उस नोजपिन को तलाश करने की कोशिश की, लेकिन वो मुझे कहीं भी नहीं मिली। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मैंने रात को आपको यकीन दिलाया था कि आपकी चीजें आपको मिल जाएंगी। अगर मैं सर से माजरत करते हुए रात को ही तलाश कर लेती तो शायद वो मिल भी जाती, लेकिन मैं माजरत ख्वाह हूँ कि आपकी चीज मुझे नहीं मिल सकी। और बाकी चीजें उसके हवाले करते हुए माजरत करने लगी। मिस तानिया, प्लीज आप एक बार उसे ढूंढने की कोशिश करें। हो सकता है वहीं पर कहीं गिर गई हो। प्लीज मेरी मदद करें। वो अम्मी की तरफ से पहला तोहफा है। अगर वो गुम गया तो वो मुझे गैर जिम्मेदार समझेंगी। मुझे वो लाजमी चाहिए। आप समझने की कोशिश करें प्लीज। वो परेशानी से उसका हाथ थामते हुए बोली कि वो उसके लिए कितना अहम था। तानिया समझ चुकी थी। मैंने हर जगह ठीक से तलाशी ली है। मैंने कोई जगह नहीं छोड़ी मैम, बल्कि पूरा कमरा छान मारा है, लेकिन वो कहीं भी नहीं मिली। मैं बहुत माजरत ख्वाह हूँ, मैं उसे तलाश नहीं कर पाई। उसकी आंखों में चमकते आंसू को देखते हुए मजीद तानिया शर्मिंदा हो गई थी। वो कुछ भी नहीं कर पा रही थी उस मासूम सी लड़की के लिए। सास हजार अच्छी क्यों ना हो, लेकिन अपनी बहू पर एक गहरी नजर हमेशा रखती हैं। और फिर उसकी सास तो कल से नोट कर रही थी, जिसकी निगाहें बार बार उसकी नाक पर आकर रुक रही थी। अभी नहीं तो और थोड़ी देर में उसने सवाल जवाब का सिलसिला शुरू कर देना था, जिसके बाद हीर के पास यकीन का कोई जवाब नहीं होना था। और उसको इस हाल पर छोड़ती वापस अपने काम में मतवज्जा हो गई। जब अय्याम उसके पास आ रुका, मेहमान का सामान मिला आपको? उसने उसे देखते हुए सवाल किया था, जिस पर उसने नफी में सर हिलाते हुए जवाब दिया, ओफ, ये तो बहुत बुरा हुआ। मेरे ख्याल में वो चाची की खानदानी निशानी थी। आपने ठीक से तलाश किया था? उसने फिर से यकीन दहानी करनी चाहिए, जिस पर तानिया ने हाँ में सर हिलाया, जबकि वो बिना कुछ भी बोले अपने कमरे की तरफ चला गया था। वो तमाम लोग नाश्ते की टेबल पर बैठे हुए थे जब अय्याम अंदर दाखिल हुआ। हीर, आई एम रियली सॉरी। मेरे मुलाजमों की वजह से आपकी इतनी अहम चीज खो गई। मैं शर्मिंदा हूँ। मैं आपको आपकी अमानत वापस नहीं दे सका, लेकिन मेरी तरफ से ये छोटा सा गिफ्ट रख लें। मैं चाहता हूँ कि आपकी उस नोजपिन की कमी नहीं पूरी कर सकेगा, लेकिन अगर आप इसे रखेंगे तो मुझे खुशी होगी। वो एक सुर्ख रंग की नाजुक सी डब्बी उसके सामने रखते हुए कहने लगा, तुम्हारी अपनी नथ किधर है? और वो अचानक उसकी नाक को देखकर उससे सवाल करने लगी, वो मेरी गलती की वजह से गुम हो गई। इन्होंने उतार कर रखी थी, लेकिन वो उसे शायद कहीं गिर गई हो या खो गई। उनकी गलती नहीं, मेरे नौकरों की गैर जिम्मेदारी की वजह से हुआ है। मैं आपको वो वापस लाकर तो नहीं दे सकता, लेकिन मैं आपको बस उसके बदले दे सकता हूँ। उसने अपनी लाई नोजपिन उसे दिखाते हुए कहा था, जिसे देखते ही चाची की आंखें चमक उठी।
اصلی ہیرے کی چمکتی ہوئی نت کسی کو بھی اپنی طرف متوجہ کر سکتی تھی۔ وہ حیرانی سے اپنے سامنے رکھے اس خوبصورت زیور کو دیکھ رہی تھی اور دیکھنے میں ہی بے تحاشا قیمتی تھا۔ بیٹا یہ تو بہت قیمتی ہے، چاچی نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا۔ اس سے زیادہ قیمتی نہیں ہے جو آپ نے اپنے جذبات لٹاتے ہوئے انہیں پہنائی تھی۔ میں ایک بار پھر سے معذرت کرتا ہوں، اگر آپ اسے قبول کر لیں گے تو میں ہی سوچوں گا کہ آپ لوگوں نے ہماری غلطی کو معاف کر دیا۔ اس میں آپ کی تو کوئی غلطی نہیں، وہ شرمندہ ہوتے ہوئے بولی تھی۔ غیر ذمہ داری کا کام تو اس نے خود ہی کیا تھا۔ اگر وہ نوسپن اسے چبھ رہی تھی تو اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ اسے اتار کر رکھ دے، بلکہ اسے اپنے آپ کو اس کا عادی کر لینا چاہیے تھا۔ وہ اس کی غلطی پر بنا اسے شرمندہ کیے خود ہی معذرت کر رہا تھا۔ نہیں، یہ میری غلطی ہے کہ آپ کی کوئی چیز میرے گھر سے کیسے غائب ہو جائے۔ یہ سراسر میری غیر ذمہ داری ہے۔ میں یہ تو نہیں کہتا کہ کسی نے اسے چوری کر لیا، کیونکہ مجھے اپنے اسٹاک پر پورا یقین ہے۔ یقیناً وہ کہیں گم ہو گئی ہوگی۔ ہم پوری کوشش کریں گے مل جائے، لیکن اگر آپ اسے قبول کر لیں تو ہمیں بہت خوشی ہوگی۔ ہاں بیٹا لے لو، شرمندہ نہیں کیا جاتا۔ وہ انکار کرنے ہی والی تھی کہ اپنی ساس کی آواز پر خاموش ہو گئی۔ شکریہ، وہ اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتی تھی۔ تھینک یو سے کام نہیں چلے گا، اگر آپ نے سچ مچ اسے قبول کر لیا ہے تو اسے پہنیے۔ وہ بات کو ختم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ ہاں بیٹا پہن لو، امی جان نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو اس نے بنا کچھ کہے اس ڈبی سے نوسپن نکال کر اپنی ناک میں پہنی تھی۔ وہ کیسی لگ رہی تھی یہ تو وہ نہیں جانتی تھی، لیکن ایام سکندر کی نظریں کتنی دیر اس کے چہرے سے ہٹی ہی نہیں تھی۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، تم پر بہت جچ رہی ہے۔ اپنی معمولی سی نت کی جگہ اصلی ہیرے کی چمکتی نت کو دیکھتے ہوئے اس کی ساس نے ستائش کے انداز میں کہا، جبکہ مس ثانیہ بھی اسے دیکھتے ہوئے مسکرا رہی تھی۔ اس پر نظر پڑتے ہی اس کے ہاتھ کے اشارے سے تعریف کی تھی۔ اس نے صرف سر کو خم دیا اور مسکرا کر نظر جھکا گئی، وہ جانے بنا کہ وہ مسلسل کسی کے نظروں کے حصار میں ہے۔ کوئی ہے جو اس کی اٹھتی پلکوں کا رقص دیکھ رہا ہے، کوئی ہے جو اس کے سامنے بے بس ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ناشتے کے دوران بھی وہ مسلسل خود کو کسی کی نظروں کا حصار محسوس کرتی رہی تھی، لیکن اس نے سر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا۔ روحی کب تک جاگتی ہے؟ ٹیبل پر رونق کی کمی محسوس کرتے ہوئے اس نے مس تانیہ سے سوال پوچھا۔ وہ تھوڑی دیر میں جاگ جائے گی، رات بہت دیر تک کہانی سنتی ہے، اس لیے صبح دیر سے جاگتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔